हजूर सरकार बारात लेके सईदा खदीजा दे घर आ रहे जी। ये रवायात लिखा है कि एक पास हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब, एक पास अबू तालिब, रसूलुल्लाह दे चचा, रसूलुल्लाह दे प्यारे अजीज, हजूर दे दोस्त, ये बारात आ रही। हजरत खदीजा ने मोतियां दे थाल भर के ना इन्नी खुश सन सईदा खदीजा, उन्होंने राह औरतां खड़िया कर दितियां कि जो मेरा मुहम्मद सोना आवे तो कदमां च मोती निछावर कर दे। जो मेरा मुहम्मद सोना आवे ना उदू कदमां च मोती लुटांदे जावे जी। इन्नी खुश सन सईदा खदीजा कि मैनूं रसूलुल्लाह दी रफाकत नसीब हुई है। भाई कोई मक्के विच एडा सोना हा, मक्के विच किथे आए, कोई अरब विच हा, कोई अरब विच कोई क्यों होवे, कोई दुनिया च हा। भाई दुनिया इस ते तां होवे जे बनाने वाले कायनात च कोई हो जिया घल्या होवे। अल्लाह हू अकबर। मैं फिर आखांगा एक जुमला मुड़ बोलांगा, 25 साल हजूर दी उस दिन उम्र सी कितनी। बंदा जिवें दा भी होवे जदों ओह 25 सालां दा होवे इक वारी उहदे ते बंदे आंदे ने रोत आई। मुड़ एक बंदा 25 सालां दा होवे ते मुड़ बणिया दूल्हा होवे, जदों दी शादी होवे तो दूल्हा बनिया होवे, उदों ते आम बंदियां ते भी बड़ा रूप आया हुंदा है भाई जी, ते जदों मेरे हुजूर दूल्हा बने होने। ए हजरात आपनू समझ आई कि कोई ना आई? ए अदीरा नदी वकार, मैनू ते समझ कोई नहीं आई। मैं लफ्ज उधार लेने सैयद मेहर अली को बड़े मारूफ ने कि चुप कर मेरे अली इत्थे जा नहीं बोलन दी, चुप करे। बोली दा तां ही जे समझ आवे, ते जे गल समझ तू अगा होवे तू ते बोलना की। मैनू ते भाई समझ नहीं आई, मैं ते उदार लफ्ज लैने शाजी होरां कोलों ते तुहाडे तक पहुंचा रहा कि चुप करे मेरे अली इत्थे जा नहीं बोलन दी, ए चुप करे प्यारा जे दरा चुप करे। सुभान अल्लाह मा अज मलका मलका मा आसन का किथे मेरे अली किथे तेरी सना मुश्ताक अखिया किथे जाड़िया ते चुप करे मेरे अली चुप करे। बलगुल उला बिकमाल ही काशफत तुजा बिजमाल ही आसुन चमीओ खिसाल ही सल्लू अलैहि वाली। चुप करे मेरे अली इत्थे जाने जे ओ जावे सैर करन नो सारा गुलशन सी सनिवा ये रखे हाथ विच फुल्लां दे हाथ नाल फुल्लां रल जावे तौबा एडा हुसन माही दा जिदी जाल चली ना जावे ते फिर क्यों ना अख चुप करे मेरे अली ये चुप करे मेरे अली व
वद्दोहा मुखड़ा वलैल जुल्फा माजाग दा कजला पाया ए हो रल मिल सारे केंदे ने वावा रब ने यारी सजाया ए ते फिर ताया ने चुप करे मेरे अली चुप करे मेरे अली कदी विच खाब दे होवे नजारा या रसूल अल्लाह चमक जाए मेरी किस्मत दा तारा या रसूल अल्लाह फिर लोग पुछन से मैं दसां चुप करे मेरे अली इत्थे जाने बोलन दी हां चुप करे واحسن من قلم ترکت تو عینی واجمل من قلم تل دل نشاؤ خلقت مبرا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاؤ پھر میں کیوں نہ آکھاں کوئی مثل ہاں کوئی مثل न ढोलन दी कोई मिसले मेरे आला दे धर्मां ने लंबिया ती नदीरो कफी नजर मिसले तू न शुद्ध पैदा जाना चुप करे मेरे अली चुप करे भाइया जी ना तकिया नहीं उन्हां नूं किवें समझ आए یا رسول اللہ یا رسول اللہ بڑی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسے کہا صف لنا محمدا سنو دسو تواڈے نبی پاک کیویں دے آئے وا عمر تیرے تو قربان لیا فرماندے نے الرسول علی قدر المرسل فرمایا میں نہیں دس سکدا کیویں گلن والا بے مثال اے ایویں آون والا بے مثال اے اینی کہہ سکنے ہاں چپ کرے میرے علی इत्थे जा नहीं बोलन दी ए चुप करी एक दिन जिब्रील से बड़ी तवज्जो फरमाइए एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम तुमने तो जहां देखा है तो बदलाओ कैसे है हम कोई समझ सकता होवे ते गल उदे वास्ते एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम तुमने तो जहां देखा है बदलाओ कैसे है हम ये सुन के जिब्रील कहने लगे
اے شاہ مجھے حق کی قسم کل مشارق الارض مغاربہ، سونے میں زمین دے مشرق دے مغرب الٹ پلٹ کے ویکھے نے، نتیجہ یہی ہے چپ کرے میرے علی، اے چپ کرے. واہ شاہ جی تہاڈی کیا بات ہے، چپ کرے میرے علی. اتھے جانی ہی بولن دی آلاد فرمان دی، اے رضا اے رضا خود صاحب قرآن اے مدد ہے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدد رسول اللہ کی، جدیاں صفتاں اللہ کرے بندہ کیویں کہہ سکدا ہے. میرے اعلی حضرت فرماندے نے چاند اگر کاش کوئی صاحب ذوق سمجھ لوے، اعلی حضرت فرماندے نے چاند اگر تیرے تلووں کا نظارہ کرتا، ہر روز ایک چاند تصدق میں اتارا کرتا، سونے اگر چن تیرے تلوے ویکھ لوے، ہر روز ایک چن صدقہ اتار دا روے، یار دے تلویاں دی اے شان ہے، سونے مکھڑے دی کی شان ہوئے گی، تاکہ بڑیاں بڑیاں نے چپ کرے میرے علی.